बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आसिम जिलानी। दोस्तों, इस्लामाबाद के तालीमी इदारे तकरीबन 10 दिन से बंद हैं और 2 लाख से ज़्यादा जो बच्चे हैं वो तालीम से महरूम हैं और उस्ताद सड़कों पर हैं, एहतजाज कर रहे हैं। वो इस वजह से कि एक आर्डीनेंस के ज़रिए जो इस्लामाबाद के तालीमी इदारे हैं उनको मेयर के तहत कर दिया गया है और उस्ताद इस पर सरापा एहतजाज हैं कि पिछला जो टेन्योर मेयर का और उनकी जो बॉडी थी उसका गुजरा है, वो 4 साल में अपने आप को तो तनख्वाहें नहीं दिलवा सके, तो वो उस्ताजा को और नॉन टीचिंग स्टाफ को कैसे तनख्वाहें देंगे। इस मामले पर एक कमेटी भी बनी है, लेकिन उस पर अभी डेडलॉक है उस्ताजा की जानिब से भी और जो हुकूमती कमेटी है उसकी जानिब से भी कोई पेशरफ्त नहीं हो रही। आज कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए तालीम का इजलास हुआ और इसमें डॉक्टर महनाज जो मुस्लिम लीग नून की रुकन असम्बली है उन्होंने इस पर सवाल उठाया और अली अवान नवाज जो इस्लामाबाद से ही जिनका तल्लक है और मावने खुसूसी है CDA के, उन्होंने यही कहा था कि हम किसी ब्लैकमेलिंग में नहीं आएंगे और उस्तादा को फौरी तौर पर स्कूल खोलने चाहिए, तालीमी इदारे खोलने चाहिए ताकि बच्चे तालीम हासिल कर सके। पहले ही 2 साल हो चुके हैं, बच्चे कोरोना की वजह से तालीम हासिल नहीं कर पाए, स्कूल बंद रहे और अब उस्तादा तकरीबन 10 दिनों से सरापा एहतजाज है और बच्चे स्कूलों में नहीं जा सकते। इस पर हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट तौसीफ अब्बासी साहब हैं और फैसल कलीम साहब, इनसे भी बात करते हैं। इन्होंने भी कमेटी को कवर किया कि वो इस पर क्या कहते हैं। थैंक यू वेरी मच जिलानी साहब। जिलानी साहब, जैसे हम लोग पहले दिन से ये असाजा के प्रोटेस्ट को हम कवर करते आ रहे हैं और आज इसके ऊपर जो डेवलपमेंट ये हुई है कि जो गवर्नमेंट की तरफ से लोकल वोकल पर्सन हैं और जो यहाँ के मुकामी MLA हैं अली नवाज अवान, उन्होंने यहाँ पे हायर एजुकेशन कमीशन में जो एजुकेशन की कायमा कमेटी थी उसमें कमेटी के शुरका को और उसमें वज़ारत तालीम, हायर एजुकेशन कमीशन और डायरेक्टर जनरल फेडरल डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन वो भी मौजूद थे, उनको ब्रीफ दिया है इसके ऊपर। काफ़ी डिटेल से उन्होंने बात की है और उनकी किसी एक बात पे भी डायरेक्टर जनरल फेडरल डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन ने कोई ऑब्जेक्शन नहीं लगाया और उनकी बातों से ये वाजे हो रहा था कि ये बुनियादी तौर पे सिस्टम को स्ट्रेंथन करने की कोशिश है जो गवर्नमेंट की तरफ से की गई है और जो मिसकम्युनिकेट है वो ये है कि जो असातिज़ा है या जो FDE का स्टाफ है उनके जो मुतालबात हैं वो एक एक करके आज पढ़े गए हैं इस कमेटी में। अली नवाज अवान साहब को जो उन्होंने तहरीरी सूरत में दिए, उन्होंने एक एक मुतालबा जो है असातिज़ा का वो पढ़ के कमेटी को सुनाया और उसमें से उन्होंने कहा जी कि ये जो मुतालबात हैं ये सारे इररिलेवेंट हैं। इनके हवाले से कोई रिजर्वेशन ग्राउंड्स पे मौजूद नहीं है। असातिज़ा की ना तो सर्विस स्ट्रक्चर चेंज हो रहा है, असातिज़ा की ना तो डायरेक्टरेट के बाहर से कहीं हैंडल होने जा रहे हैं। सुपरवाइजरी चेक जो है लोकल बॉडी के पास होता है और उनका ये कहना था कि दुनिया भर के मुअज़्ज़ब मुआशरे जो हैं जहाँ पे लोकल बॉडी एक्ट जो है मजबूत है, जहाँ की बल्दियात जो है वो एक्टिव होती हैं और जो आपको जिला साहब जैसे पता है कि सारी दुनिया में जो लोकल बॉडी और बॉडीज होती हैं उनको अगर मजबूत किया जाएगा, उनको किया जब जाता है तो मुआशरे उससे डेवलप होते हैं। हमारे यहाँ ये अलमिया है कि लोकल बॉडी एक्ट पहले तो था ही नहीं, जब 2015 में पहली दफा आया, उसके बाद पहली दफा जो स्ट्रक्चर बना उसको भी बिल्कुल महदूद इख्तियारात दिए गए। CDA के साथ उसकी चेकलिस्ट रही, वो लोग अपने रिसोर्सेज नहीं इस्तेमाल कर पाए और पहली बॉडी और पहला टेन्योर पूरा लोकल बॉडी का बिल्कुल जो है वैसे हुजूर गुजरा। अब अगर दूसरी दफा लोकल बॉडी के इलेक्शन होने जा रहे हैं और लोकल बॉडी जो मुंतखब होकर आएगी, अगर उसको फिर एक दफा एम्पावर नहीं किया जाएगा और उसको इख्तियारात नहीं दिए जाएंगे या उनको चेक एंड बैलेंस का उनके पास इख्तियार नहीं होगा, तो हम ये समझते हैं आज के जो हायर एजुकेशन कमीशन में जो एजुकेशन की कमेटी का फोरम था उन्होंने ये कहा है कि उससे सिस्टम को कमजोर करने की एक साजिश है। आज की कमेटी ने, आपने सही कहा कि बरवला तौर पर वाज़ेह अल्फाज में असातिज़ा को और FDE के मुलाज़मीन को, टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ को ये पैगाम दिया है कि आपको सबसे पहले गैर मशरूत तौर पे स्कूल और क्लासेस खोलनी होगी। आप स्कूल और क्लासेस में वापस जाए, बच्चों की जो टाइम कैरेज हो रहा है वो ना होने पाए। उसके बाद अगर आपके कोई ग्रीवेंसेस हैं तो उसको बिल्कुल यकीनी तौर पे वो सुनेंगे भी और उस पे जो भी वो आपकी हेल्प आउट कर सके वो करेंगे। एक धमकी भी दी गई कि अगर आपने स्कूल ना खोले तो उनकी फाइलें खुल जाएंगी। जी, आज कमेटी में मुख्तलिफ जो अरकान कमेटी थे या अरकान असम्बली जिन्हें आप कहते हैं, उन्होंने बहुत सारी रिजर्वेशन जो है शो की हैं। उन्होंने कहा जी कि हमारे यहाँ ये अलमिया है कि जब भी किसी भी महकमे को, इदारे को सीधा करने की कोशिश की जाती है तो वो
بلیک میلنگ پہ اتر آتا ہے. انہوں نے واضح الفاظ میں کہا ہے کہ جو موجودہ پروٹیسٹ کیا جا رہا ہے یہ صرف اور صرف بلیک میل کیا جا رہا ہے. اگر اساتذہ نے کلاسز کا بائیکاٹ جاری رکھا اور اسکول میں بچوں کو کلاسز کا اجرا نہ یقینی بنایا تو آج واشگاف الفاظ میں کمیٹی کے اراکین نے کہا ہے کہ ہمارے پاس تمام ڈیٹا ریکارڈ موجود ہے. تمام ان لوگوں کی جو لوگ پروٹیسٹ آرگنائز کر رہے ہیں اور جو لیڈ کر رہے ہیں اس چیز کو, انہوں نے کہا ہے جی کہ ہم ان کے خلاف انویسٹیگیٹ بھی ہوگا, ان کی پرسنل فائلز کھولی جائیں گی, ان کی تمام ان کا جو بیک گراؤنڈ ہے اور جو پرٹیکولر ہیں وہ افشاں کیے جائیں گے اور دنیا کو دکھائے جائیں گے. اور سب سے امپورٹنٹ بات جلال صاحب کو یہ تھی کہ آج کے اس فورم پہ ڈائریکٹر جنرل ایف ڈی نے ملازمین کے اصول حقوق کے حوالے سے ایک سنگل بھی مطالبہ پیش نہیں کیا, اور انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی, کسی فورم پہ ریپرزینٹ نہیں کیا ملازمین کو. ان کے یہ ٹیچرز ہیں, 2.5 لاکھ بچہ ان کا ہے, 13,000 اسٹاف ان کا ہے. اگر کسی جگہ پہ ان کے رائٹس جو ہے ان کو کوئی خطرہ لگتا تو ڈائریکٹر جنرل کو کہنا چاہیے تھا آج کے فورم پہ. انہوں نے نہیں کہا. اس کا یہ مطلب ہے کہ شاید کوئی مس کمیونیکیشن ہے جس کی وجہ سے جو اساتذہ ہیں, جو غیر تدریسی اسٹاف ہے اور جو لیجسلیٹو باڈی ہے وہ ایک دوسرے کو صحیح سمجھ نہیں پا رہے. جی فیصل کلیم صاحب سینئر جرنلسٹ ہیں, ڈیلی ٹائمز سے ان کا تعلق ہے. فیصل بھائی بتائیے گا, آج جو کمیٹی کا اجلاس ہوا اور کمیٹی نے متفقہ طور پر کہا کہ اسکول کھولے جائیں, تو اساتذہ کا اس پر کیا رد عمل ہوگا؟ تو اچھا, کمیٹی کی جو پروسیڈنگ ہے اس پہ تو کافی بات ہوئی ہے. تو اس میں سمجھتا ہوں ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ایڈیشنل سیکرٹری جو آئے ہوئے تھے منسٹری آف ایجوکیشن سے, انہوں نے بھی بات بھی انکلوڈ کی, اور ٹیچرز کا بھی یہ موقف ہے کہ ہم ان کا بھی 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے. جو ٹیچرز ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں جی بس یہ آرڈیننس واپس لیں. ٹھیک ہے, مطلب 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے, کیونکہ اسے کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کے ماتحت میئر کے ماتحت نہیں جانا چاہ رہے جس طرح کہ وہ اس میں آرڈیننس میں لکھا ہوا ہے. دوسری جانب ایڈیشنل سیکرٹری جو منسٹری آف ایجوکیشن کو ریپرزینٹ کر رہے تھے وہ آئے, انہوں نے کمیٹی کو بریف کیا اور انہوں نے اس میں کمیٹی کو بتایا کہ اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے, یہ ایک پوری دنیا میں ایک سسٹم ہے جو ہم یہاں پہ اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں. تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ وہ اس کے ماتحت چلے جائیں گے. ایڈمنسٹریٹو کنٹرول جو ہے وہ FDE کا ہی ہوگا اور منسٹری آف ایجوکیشن ہی اس کو لک آفٹر کر رہی ہے. بس جس طرح کے انہوں نے مثال دی کہ جیسے لوکل باڈیز ایکٹ آیا تھا اور اس کے تحت پرویز مشرف کی گورنمنٹ میں غالباً کہ اس دوران ایک ڈسٹرکٹ ناظم ہوتا تھا اور جو دوسرے یونین کونسل کے ناظم تھے تو وہ چیزوں کو لک آفٹر کرتے تھے. باقی یہ کہ مطلب ایڈمنسٹریٹولی جیسے پولیس کی انہوں نے مثال دی کہ ایڈمنسٹریٹو ہیڈ ان کا DSP یا SP لیول کا ہی بندہ تھا, لیکن جو باقی جو چیزیں تھیں وہ بلا کے کچھ پوچھ لیا, کچھ ادارے کے حوالے سے بریفنگ لے لی, تو اس سے اس کا ان کا اسٹیٹس ڈسٹرب نہیں ہوا تھا. تو اسی طرح کی یہ بھی ایک چیز ہے کہ جو آرڈیننس ہے اس کے تحت ٹیچر یا جو نان ٹیچنگ اسٹاف ہے ان کا جو ایک سول سروس کا ایک اسٹیٹس ہے وہ کبھی بھی کسی بھی صورت خراب نہیں ہوگا. اور سیکنڈلی انہوں نے یہ بھی بات کی کہ ہم نے ان کو ٹیچرز کو یہ بھی ایک آپشن دی ہے کہ آپ ہمیں بتائیں کہ جہاں پہ اس ایکٹ میں کچھ آرڈیننس میں کچھ جو امینڈمنٹ آپ چاہ رہے ہیں وہ ہم انکلوڈ کر دیتے ہیں, لیکن وہ شاید یہ بات کوئی مسکنسیپشن ہے یا کسی وجہ سے ان کو سمجھ نہیں آ رہی. اچھا فیصل بھائی یہ بتائیے گا کہ کمیٹی نے یہ کہا ہے کہ فوری طور پر اسکول کھولیں, کیا اساتذہ اسکول کھولیں گے؟ اگر نہیں کھولیں گے تو ان کے خلاف کیا کارروائی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں جی, کمیٹی نے تو یہی کہا کہ اگر یہ چونکہ 2.5 لاکھ سے زیادہ بچے انرولڈ ہیں FD کے اسکولوں میں, تو اسکولوں اور کالجوں میں, تو اگر اسکولوں کالج یا ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن جتنے بھی ہیں وہ نہیں کھولیں گے ٹیچر, تو ہم بائی فورس کھلوانے پہ مجبور ہو جائیں گے. مطلب یہ ایک بائی فورس کا لفظ ایک کمیٹی ممبر نے بھی پرپوز کیا ہے. تو اب دوسری جانب دیکھنا یہ ہے کہ اب ٹیچر اس پہ کس حد تک وہ اپنے جو مطالبات ہیں ان میں, یا یہ جو اسکول کھولنے کا ایٹ لیسٹ معاملہ ہے اس میں کتنی لچک شو کرتے ہیں, یہ ابھی میرا خیال بفور دا ٹائم ہے اس پہ کمنٹ کرنا, کیونکہ ٹیچرز ہی بتا سکتے ہیں.